अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन राजधानी टाइम प्रोग्राम से गॾु मां गौर गांगरो। नाज़रीन, गॾियल पार्लियामेंट में हुकूमत कानून साज़ी के हवाले से कानून साज़ी करण में कामयाब वही है। जो अपोजिशन तासर ॾिनो त हुकूमत के सरप्राइज़ ॾींदासीं ऐं टफ टाइम ॾींदासीं या कानून साज़ी न करण ॾींदासीं, इन हवाले से हुकूमत नाकाम थी वही है। काल जे जेको गॾियल इजलास हो उन में 33 बिल हुकूमत पास कराए वरिता आहिनि, जंहिंमें 27 हुकूमती बिल आहिनि, जॾहिं त 6 बिल जेके आहिनि उहो निजी बिल आहिनि। असां इन मीडिया मामलनि ते अॼु ॻाल्हाईंदासूं। असांखे स्टूडियो में जॉइन कयो आहे शाकिर सोलंकी साहब, जेको सीनियर सहाफ़ी ऐं तजिया निगार आहे। जॾहिं त असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे शाहिदा अख्तर अली, जेका JUI जी क़ौमी असम्बली में चीफ व्हिप आहे। शाकिर सोलंकी साहब खां असां शुरूआति कंदासूं। शाकिर साहब, इहो ॿुधायो त गॾियल इजलास में तवक़ो खां मुख़ालिफ़ शयूं कीअं वयूं, छो त अपोज़िशन जेको हिकिड़ो मोमेंटम क़ाइमु कयो उन में लॻे पियो त अपोज़िशन कामयाबु वेंदी? हाँ, ॾिसो गौर साहब, अपोज़िशन जेको मुतहद थी, वरी अपोज़िशन पंहिंजे मेंबरनि खे बि कोशिशि कई आणण जी, पर अपोज़िशन जा 8 मेंबर ग़ाइबु हुया। 8 मेंबर, उन्हनि में कुझु त जनवन केस आहिनि। मिसाल जे तौर ते अली वज़ीर जेल में आहे, उन जा प्रोडक्शन ऑर्डर जारी थियणु घुरिजनि हा। अपोज़िशन डिमांड बि कई, स्पीकर न कया। ऐं उनखां अलावा सिकंदर मेंद्रो बीमार हुयो, उहो अस्पताल में आहे, एडमिट आहे। नवीद कमर खे डेंगी थियो आहे, उहो लाहौर में एडमिट आहे। ईअं जाम अब्दुल करीम आहे पीपल्स पार्टी जो सिंध मां, उन जो नाज़िम जोखे वारे केस में वीचारो उहो उनखे फासायो अथऊं, त उहो ज़ाहिर जनवन हूंदो, जेको बि आहे उनजो माइट आहे, रिलेटिव आहे जेको, उनजे करे त हाणे उहो बि लिकंदो पियो। त 4-5 केस इसाक़दार मुल्क खां ॿाहिरि आहे, 6 केस त इहे जनवन आहिनि जेके न अची सघनि हा। ऐं 2 ॿिया बि मेंबर, 8 मेंबर ग़ाइबु हुया अपोज़िशन जा। असल में इस्टेब्लिशमेंट वॾो रोल प्ले कयो आहे, सची ॻाल्हि इहा आहे। ऐं आमिर लियाकत त ऑन रिकॉर्ड चयो अस त हम आए नहीं है, लाए गए हैं। त जेकॾहिं इहो दबाव न हुजे, ऐं PDM पाण इहो ऐलान कयो आहे त बाबा इदारा जेके आहिनि उहे इतिहादियुनि ते दबाव विझनि पिया, ऐं इतिहादियुनि सां पाण जेको पाण मां मूं ॻाल्हायो, तारिक बशीर चीमा, ॿिया टिया सभु ॿुधाइनि पिया त बाबा असांजे मथां वॾो प्रेशर आहे, दबाव आहे, त इमरान ख़ान जो साथ ॾियो, कानून साज़ी करायो। इहो दबाव जेकॾहिं न हुजे हा इतिहादियुनि ते, त पोइ त इतिहादी कोन वोट ॾियनि हा, पोइ त हुकूमत कामयाबु न थी सघे हा। बहरहाल हुकूमत जी वॾी कामयाबी इहा आहे, दबाव विझराई इस्टेब्लिशमेंट जी मदद सां ई, पर कानून साज़ी करे वई आहे। ऐं अपोज़िशन पंहिंजे मेंबरनि खे ज़ाहिर आहे पंहिंजे मेंबरनि जे ज़रिए त कोन पई अपोज़िशन जी खटी सघे हा। उहो इतिहादी जेकॾहिं साथ ॾियनि हा, या PTI जा मेंबर जेकॾहिं बग़ावत कनि हा, त पोइ उहो नाकामी थी सघे पई। पर हाणे इतिहादी अॼु खां पोइ 20 तारीख़ खां पोइ चवनि था त आज़ादु थींदासीं। ठीकु आहे, शाहिदा अली जी तरफ़ हलूं था। अस्सलाम वालेकुम शाहिदा साहिबा। अच्छा, ये बताएं कि एक्सपेक्ट हम ये कर रहे थे, अपोजिशन ने जिस तरह मोमेंटम कायम किया कि हुकूमत को कानून साजी नहीं करने देंगे, लेकिन हुकूमत कामयाब हो गई कानून साजी में, आप क्या कहेंगी? जी बिल्कुल, अगर ये जो इन्होंने पहले सेशन बुलाया था जॉइंट सेशन, उस दिन डेफिनेटली हमारी कामयाबी जो थी वो यकीनी थी, क्योंकि हमें न सिर्फ उनके इत्तेहादी गवर्नमेंट के बल्कि खुद PTI के मेंबर जो इनसे बेजार है, फ्लोर पे भी बात करते हैं, और उनकी भी हमारे साथ ये थी कि ये EVM मशीन के हवाले से कानून साजी है और बाकी भी कुछ ऐसे कानून साजी है कि जो शरीयत के खिलाफ वो उसमें सजाएं हैं, तो वो हमारे साथ हम आवाज थे। हमें यकीन था कि इंशाल्लाह हमारी स्ट्रेंथ जो है इन पे हावी रहेगी। लेकिन आप देख रहे थे कि हमारी तरफ से जब अपना होमवर्क हमारा इन्होंने देख लिया कि ये अभी डिफीट करने जा रहे हैं, तो उसके बाद इन्होंने आपको पता है कि जिस तरह आमिर लियाकत ने कहा कि हम लाए गए हैं, तो इसी तरह पकड़ दकड़ काम शुरू हुआ सारा, और हुकूमत ने जो है खजाने के मुंह खोल दिए। डेवलपमेंटल तरक्याती फंड के नाम पे इनको मैं कहती हूँ जबरदस्ती बिठाया नहीं बल्कि खरीदा गया है इनके मेंबरान को, और ये चीजें जो हैं वो सामने अभी आएंगी। हम पूरी कोशिश में इनकी जो कानून साजी है वो अभी इसकी मजम्मत तो कर रहे हैं, और वहाँ पे भी हमने इसकी रोकने की कोशिश की, लेकिन इसको सुप्रीम कोर्ट में भी लेके जाएंगे, अवाम के पास भी, और हर वो स्टेप
انہوں نے غلط اٹھایا، غیر قانونی غیر آئینی، اس کی مزاحمت ہم ہر بھرپور طریقے سے کریں گے کہ یہ افیکٹو نہیں ہے یہ قانون سازی جس طرح انہوں نے بلڈوز کی ہے. تو ان کے حکومتی ممبران تعداد بھی اگر کل آپ دیکھیں تو کاؤنٹنگ پہ بھی اعتراض کیا گیا، ڈویژن میتھڈ جب اناؤنس ہوا وہ بھی نہیں ہونے دیا. وہاں سے ان کے عذرا جو اسپیکر ان کے اشاروں پہ کام کرتے ہیں وائس پہ انہوں نے کیا، اور بغیر ہمارے بار بار احتجاج کرنے کے، ہمارے احتجاج کرنے پہ انہوں نے کارروائی جو ہے اپنی یک طرفہ چلائی، اور یہ یک طرفہ قانون سازی کرتے رہے ہیں جو کہ کسی طور بھی جو ہے یہ ہمارے پارلیمنٹ کے اقدار کے مطابق نہیں ہے بلکہ منافی جاتی ہے. یہ ٹھیک ہے، ہم شاکر صاحب کی طرف جاتے ہیں. شاکر صاحب یہ بتاؤ تو چھا اپوزیشن ہوم ورک نہ کرے سگی یا اپوزیشن جو ٹارگیٹ ہو ان کے اچیو نہ کرے سگی، یا حق اپوزیشن اوور ایکسپیکٹ پہ کयो یا کو بیو تھیو؟ نہ، اپوزیشن آسرے تے ہوئی اتحادن جے. تو اتحادی جیکڈیں کاف لیگ ایم کیو ایم جی پہریوں اعلان کیوں ऐं उहे जेकॾहिं स्टैंड वठनि हा पंहिंजे मौक़फ़ ते बीहनि हा त पोइ त अपोज़िशन खटी वञे हा, हुकूमत न खटे हा. ऐं इतिहादनि सभिनी ते ज़ाहिर दॿाउ हुयो ऐं इतिहादनि सभिनी वोट ॾिना हुकूमत खे. हुकूमत जा 221 माण्हू तॾहिं थिया. हिकिड़ो माण्हू मुंहिंजे ख़्याल में मुखालफ़त में हुयो, शायदि तारिक बशीर चीमा चए पियो त मां वोट न ॾींदुसि. बाक़ी कंहिं बि माना इनकार न कयो वज़ीर आज़म खे. वज़ीर आज़म खे इहो चयूं इत्तेहादनि तहफ़ुज़ात असांजा आहिनि EVM ते, समुंड पार पाकिस्तान खे जेको वोट जो हक़ु ॾिनो थो वञे ऐं जंहिं तरीक़े सां ॾिनो थो वञे इन में शफ़ाफ़ियत न हूंदी, सिक्योर वोट न हूंदो. इलाही इलेक्शन कमीशन जा पाण रिज़र्वेशन आहिनि ज़ाहिर आहे. त इत्तेहादनि चयो त असां तहफ़ुज़ात आहिनि पर प्राइम मिनिस्टर साहिबु तव्हांजे करे असां वोट ॾींदासीं, इहो इत्तेहादनि चयो. हाणे अपोज़िशन जी पंहिंजी जेका हिकमत अमली हुई उहा त ॾाढी ज़बरदस्त रही, कामयाबु रही. अपोज़िशन जा 2 जेके इशाया थिया, राति जा जेके मानी ॾिनी, बिलावल भुट्टो ॾिनी, उनखां पहिरियों शहबाज शरीफ़ ॾिनी, उन में हा उन में 180 ताईं माण्हू अपोज़िशन जा असां ॾिठासीं. ऐं अपोज़िशन उन में इहो त मानीअ जो हुयो न ज़ाहिर आहे, पर अपोज़िशन जा बहरहाल पंहिंजी हिकमत अमली त कामयाबु हुई. पर हाणे हुकूमत जी स्ट्रेंथ आहे, ज़ाहिर आहे इत्तेहादी हुकूमत सां स्टैंड कनि, पंहिंजा माण्हू स्टैंड कनि त पोइ त कोई इशू कोन्हे हुकूमत लाइ. हुकूमत तॾहिं खटी आहे. ٹھیک ہے شاہدہ صاحب یہ بتائیں کہ اسپیکر صاحب کو نے اپوزیشن کو خط لکھا، اس کے بعد تفصیلی ان کا جواب بھی دیا گیا، اور اس سے پہلے اسپیکر صاحب نے ایک کمیٹی بھی بنائی تھی جس کی سربراہی آپ کر رہی ہیں. تو یہ سارے معاملات ہیں، پھر بھی قانون سازی ہو گئی ہے. تو اب اپوزیشن کی کیا حکمت عملی ہوگی؟ بالکل، ابھی ہمارے پاس جی ان رائٹنگ پروف ہے ان کے اسپیکر کا کہ وہ ہمیں ایک طرف تو مذاکرات کی دعوت دیتے ہیں، مذاکرات ان دا سینس کے لیجسلیشن کے حوالے سے ہمیں ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں. دوسری طرف ان کی حکومت جو ہے وہ راتوں رات جوائنٹ سیشن بلاتی ہے. ان کے پرائم منسٹر جو ہے وہ اتحادیوں کے ساتھ جوڑ توڑ کر رہے ہیں، سودا بازی کر رہے ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ تمام ادارے ہمارے ساتھ جو ہیں ہم ایک پیج پہ ہیں اور تمام ایک پیج پہ. یہ حکومت تو خود نہ ان کا صدر، پرائم منسٹر اور اسپیکر ہمیں لگتا ہے کہ ایک پیج پہ ہے. یا تو یہ جو ہے انتہائی بدنیتی پہ مبنی یہ ان کے کام ہے، اور اسپیکر خود جو ہے وہ پھر گیا ہے اپنے الفاظ سے کہ ہم اصلاحات لے کے آئیں گے اور متفقہ قانون سازی کریں گے. لیٹر ہمیں اس لیے لکھے جا رہے. دوسری طرف جو ہے وہ جوائنٹ سیشن بلا کے، مطلب یہ ہے کہ یہ ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں. ان کے حکومت نے تو اپنے اسپیکر پہ بد اعتمادی کی ہے اس طرح کہہ کے کہ وہ لیٹر پہ لیٹر لکھ رہے ہیں. ابھی ہماری جو ہے جوائنٹ جو ہماری اسٹیئرنگ کمیٹی ہے اس کی میٹنگ ہو جائے گی انشاءاللہ. تو اس میں پھر حکمت عملی ایک تو یہ آپشن بھی ہے کہ ہم تحریک عدم اعتماد لیں اسپیکر کے رویے پہ، اور اس کے بعد جو ہے باقی جس طرح تمام جماعتیں متفق ہوں گی وہی متفق کے طور پہ ہمارا لائے عمل ہوگا. لیکن یہ آپشن موجود ہے.
अच्छा, अभी अपोजिशन का क्या मूड है स्पीकर के अदम एतमाद के हवाले से? मुशावरत होनी है या अभी अपोजिशन का माइट बना हुआ है, अपोजिशन पार्टीज राजी हैं कि जल्द अदम एतमाद लाया जा सकता है? अभी मीटिंग हमारी होनी है, एक्सपेक्टेड है आज हो जाए या कल सुबह, तो उसमें इस चीज को हम फाइनल कर लेंगे। अभी इस पे राय आनी है। वैसे मूड हमारा यही है कि इनको हमने टफ टाइम देना है, क्योंकि ये स्पीकर के रवैये से हम बिल्कुल गैर मुतमईन हैं। ठीक है शाहिदा अख्तर अली साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाजरीन हिते वठूं था मुख्तसर ब्रेक बाद हाज़िर थींदासीं। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन इन वक्त असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कियो आहे निहाल हाशमी साहब, जेको सेनेटर आहे मुस्लिम लीग नवाज़ जो ऐं मुस्लिम लीग नवाज़ जो अहम अगवान आहे। अस्सलाम वालेकुम निहाल साहब। वालेकुम सलाम। हाशमी साहब ये बताएं कि तवक्को ये की जा रही थी कि हुकूमत नाकाम हो जाएगी कानून साजी में, और इम्प्रेशन भी अपोजिशन ऐसा दे रही थी, लेकिन फाइनली हुकूमत कामयाब हो गई है, आप क्या कहेंगे? इसको कामयाबी नहीं कहते हैं, इसको सियाकारी कहते हैं, मक्कारी कहते हैं। पार्लियामेंट और अवाम और जो अमेंडमेंट और लॉ साथी होती है अवाम की बेइज्जती के लिए होती है, ना कि वोट चोरी करने के लिए। ये इसको कामयाबी अगर इसको कहते हैं तो फिर कामयाबी किसको कहते हैं? ये पाकिस्तान के लोगों का वोट हमेशा के लिए चुरा लिया गया। आपकी की कामयाबी के बाद ये दूसरा सही। वो हमारे दोस्त हैं कादिर कलमती साहब, वो कहते हैं कि जिस मुल्क में डिजिटल पेट्रोल पंप में चोरी की जाती हो चंद रुपयों की पेट्रोल, तो उस मुल्क में जो ईवीएम है वो तो बड़े आराम से हैक होगा, और चोरी होगा, तो ये बिल्कुल मुकम्मल जामे फ्रॉड है। होल्ड कीजिएगा निहाल साहब। शाकिर सोलंकी साहब सीनियर सहाफ़ी स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। शाकिर साहब इहो ॿुधायो त हाणे अपोजिशन अदम एतमाद तरफ़ वेंदी या इन खां बि वॾो को ॿियो कदम खणी सघे थी, या PDM जे प्लेटफॉर्म ते जेको लॉन्ग मार्च वारो मामिलो आहे उन जे थ्रू प्रेशर ॾींदी? ॾिसो, हाणे अपोजिशन जी नई हिकमत अमली ईंदी, छाकाणि त जेके इतिहादी जमातूं आहिनि उहे, मां जीअं अॻु में चयुमि त इतिहादी जमातूं हाणे थी वियूं आहिनि आज़ादु इस्टेब्लिशमेंट जे दॿाउ मां हाणे निकिरंदियूं। कल्ह जेको आख़िरी ॾींहुं हुयो इतिहादियुनि ते दॿाउ जो, मुंहिंजो ख़्यालु इहो आहे, मुंहिंजो तजज़ियो इहो आहे। ऐं इन खां पोइ इतिहादी सिंध में मुलाक़ातूं बि शुरू थी वियूं आहिनि, ऐं किंगरी हाउस में JUI जे राशिद महमूद सूमरो ऐं उन्हनि जी टीम जेका आहे उन्हनि जूं मुलाक़ातूं GDA वारनि सां थियूं आहिनि। 2 मुलाक़ातूं थी चुकियूं आहिनि। त सिंध में बि हाणे GDA जेकॾहिं फंक्शनल लीग जेका इतिहादी आहे ज़ाहिर हुकूमत जी, उहे जेकॾहिं PDM जी जमातुनि सां मुशावरतूं शुरू थी वियूं आहिनि, 2 मीटिंगूं मां कंफर्म आहे मूंखे इहे थियूं आहिनि। त हाणे तव्हां सम्झी सघो था त हाणे इतिहादी, छाकाणि त हिकिड़ो त इलेक्शन जो माहौल बि ठहिणो आहे, ज़ाहिर आहे आख़िरी साल आहे हाणे, त आख़िरी साल में नवां इतिहाद ठहंदा, नयूं सफ़बंदियूं सियासी सफ़बंदियूं थींदियूं, ऐं हुकूमत जे ख़िलाफ़ु वज़ीर आज़म जे ख़िलाफ़ु मुंहिंजो न आहे ख़्यालु त को हाणे तहरीक अदम एतमाद को आणींदियूं सियासी जमातूं। ऐं छाकाणि त ही छाजे लाइ तहरीक अदम एतमाद आणनि? इंतिखाबी इस्लाहात वारो मामिलो हुयो त उहो हुकूमत करे वई, जेको पाण खे करिणो हुयो। हिकिड़ो बिल मंज़ूर कराए वई, EVM जी तरमीम उन में शामिल आहे, समुंड पार पाकिस्ताननि खे वोट ॾियण वारी बि तरमीम शामिल आहे। हिकिड़ो बिल मुअख़र कयो अथऊं, पर उहो इंतिखाबी इस्लाहात सां जुड़ियल आहे। मिसाल इलेक्शन कमीशन जा इख़्तियार जेके भी अहकामात हूंदा उहे अपील बिल हूंदा, उहो सुप्रीम कोर्ट में उन्हनि खे अपील करे सघिजे थी। अॻु में ईअं न हुयो। इन क़िस्म जा ॿिया भी। निहाल साहब ये बताएं कि अब जो EVM मशीन का मामला था, पहले तो स्पीकर ने ख़त लिख दिया कि भाई आप अपोजिशन से हम मुशावरत करेंगे, अपना आप इनपुट दें। अपोजिशन ने इनपुट भी दिया, लेकिन वो मुशावरत का फ़ायदा नहीं हुआ। फाइनली उन्होंने जॉइंट सेशन में वो करवा लिया। आप क्या समझते हैं कि आगे जो इलेक्शन इस्लाहात हैं उसमें भी कोई मुशावरत करेगी, इसे ऐसी आपको उम्मीद है? देखिए, ये मुशावरत एक आई वॉश है, और ये हुकूमत की कोई हैसियत नहीं है। यहाँ पे वो माफियाज काम कर रही है जो पाकिस्तान में महंगाई लेके आएंगी, वो माफियाज काम कर रही है जो पाकिस्तान आए जंगल में डालना चाहती है, वो माफियाज काम कर रही है जो कल भूटेंगे या तो दिलाना चाहती है।
वो माफियाज काम कर रही है, जो पाकिस्तान को एक मंडी की शक्ल में देखना चाहती है वो माफियाज काम कर रही है, जो यहाँ गैर जमहूरी कुव्वतों को मजबूत करना चाहती है। ये उनके ही काम से उन्होंने करवाया, उसमें पाकिस्तान के लोग बेकरार हो रहे हैं। अब उसमें चंद कड़क किस्म के सियासतदान भी मिले होंगे जो इन गैर जमहूरी कुव्वतों के हाथों में गुलामा बने हुए हैं। अगर आवाम बेदार हो चुकी है, वोट को इज्जतों का नारा पॉपुलर हो चुका है। नवाज शरीफ और मरीम नवाज ने इस मुल्क के लोगों को बहुत ही मोबाइल किया है और इंशाल्लाह देंगे हम ये हर जो गलत तरीके से अगर कोई भी इख्तियार हासिल किया गया तो उसको रद्द कर दिया जाएगा। तो जस्ट एक वोट का ये मैं आपको बता दूं, ये इलेक्शन इंडिया में नहीं होगा 2023 का। निहाल साहब ये बताएं कि बिलावल साहब बार बार पार्लियामेंट के फोरम पे हुकूमत को शिकस्त देने की बात करते हैं। ज़ाहिर है पीडीएम है, लॉन्ग मार्च का भी उन्होंने कहा है, जलसे भी हो रहे हैं पीडीएम के। तो पीडीएम के प्लेटफॉर्म में पार्लियामेंट के बाहर जो पीडीएम जदोजहद कर रही है उसका कितना इम्पैक्ट पड़ेगा? जी बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा। हमने अगर एक ग्रोह ला करके यहाँ पे रोड ब्लॉक कर सकता है और उसके आगे घुसने देख सकती है गवर्नमेंट। हम तो करोड़ों लोगों के वोट लेके आए। पाकिस्तान के मकबूल तरीन जमातें हैं पीडीएम के अंदर, उसमें मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, बलूचिस्तान की पार्टियां हैं, फजलुर रहमान साहब की पार्टी है, केपीसी पार्टी है। तो हम तो करोड़ों के वोट की कुव्वत रखते हैं और इंशाल्लाह हम इसमें बेहतर तब्दीली ला सकते हैं। हम ले आएंगे इंशाल्लाह। पीपल्स पार्टी ज़ाहिर है मुल्क की बड़ी पार्टी है, पहले तो दूरियां हो गई थी पीडीएम से, अपोजिशन की बाकी पार्टी से, लेकिन अब हालिया जो मुलाकातें हुई हैं इससे लग रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कुर्बत अपोजिशन की बाकी पार्टियों से बढ़ रही है। आप क्या समझते हैं कि ये जो मुश्तरका अपोजिशन है अब इसकी स्ट्रेंथ बढ़ गई है? क्योंकि पहले मुस्लिम लीग नवाज तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुख्तलिफ अलकाब दे के वो पुकारती थी। देखिए ये अलकाब देके पुकारने का काम पीपल्स पार्टी ने शुरू किया था। वो पुकारती थी, हम तो सिर्फ जवाब गजल दे रहे थे। अगर आज पीपल्स पार्टी मोहब्बत और इस्फार कर रही है तो हम पाकिस्तान के अवाम के खातिर और पाकिस्तान की जमूर की खातिर यकीनन हम पीपल्स पार्टी से भी चाहेंगे कि वो मुस्बत नताइज निकले और मुस्बत जवाब दिया जाए, ताकि लोगों के मसाइल जो लोग पीछ गए हैं, जो लोग परेशान हाल हैं, उनको हम कुछ रिलीफ दिलवा सकें। ठीक है सेनेटर निहाल हाशमी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन हिते वठूं था मुख्तसर ब्रेक बाद हाज़िर थींदा। वेलकम बैक। नाज़रीन हिन वक्त असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन किया है शेख अनीस साहब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अगवान है। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब ये बताएं कि अपोजिशन का दावा था कि जो कानून साजी मुश्तरका इजलास में है वो हुकूमत उसमें नाकाम हो जाएगी, लेकिन हुकूमत ने कानून साजी कर ली, तो इस कामयाबी पे आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने इमरान खान को सुरखरू किया। आप देखें कि जुल्फकार अली भुट्टो से लेकर नवाज शरीफ, बेनजीर और उसके बाद एंड में परवेज मुशर्रफ तक ने भी सब ने ओवरसीज पाकिस्तानियों के हकूक की बात की, उनको वोट के हक के इस्तेमाल की बात की। नवाज शरीफ ने भी कहा, मरीम नवाज के भी पुराने ट्वीट निकाल के देख, लेकिन अब ये मुल्क दुश्मनी में इतने आगे निकल गए और ये ओवरसीज पाकिस्तानियों का डॉलर भी उनको कबूल है, लेकिन उनको ये हक राय में उनको रोलेट खाते रहे। आप ये देखें कि हम लोग इसमें ना खुशी की पगले में जाने से पहले मैं ओवरसीज पाकिस्तानियों और अपने पाकिस्तान के लोगों को भी ये बात कहूंगा कि आपने इन मकरूज चेहरों को भूलना नहीं है। इन मकरूज चेहरों को आपने हमेशा याद रखना है कि ये वो लोग हैं जिन्होंने आपका पैसा जो आप हमारी मुईशत में रीढ़ की हड्डी के सीधे रखते हैं, उनके डॉलर हमें कबूल है, लेकिन उनको हमने हक से उनके रोकने के लिए इन्होंने जो भी इक़दाम किए, इनके मकरूज चेहरे को इमरान खान की बदौलत अल्लाह ताला ने इनको बेनकाब किया। और ये लोगों को ये कभी भी ये चेहरे नहीं भूलेंगे जो ये कह रहे हैं कि पेरिस में बैठ के, इंग्लैंड में बैठ के, यहाँ पर बैठकर तो हम लोग ये सारा निजाम चलाएगा, मुल्तान से वोट निकलेगा। इनको ये सोचना चाहिए कि आप पाकिस्तान से लूट कर, पाकिस्तान का पैसा पाकिस्तान से लूट कर
اور آپ انگلینڈ میں اور پیرس میں جائیدادیں اپنی بنا سکتے ہیں، لیکن آپ وہاں کے بندے کو جو سارا دن مزدوری کرتا ہے، ساری رات مزدوری کرتا ہے، اپنے بیوی بچوں سے دور ہے، کوئی وہ اپنے وطن سے دور ہے، اپنی دھرتی ماں سے دور ہے، وہ وہاں مزدوری کر کے پاکستان کی اکانومی کے اندر ایک کلیدی کردار ادا کرتا ہے. تو ان لوگوں کو تھوڑی سی حیا کرنی چاہیے تھی. اس طرح کی کام کے اندر کچھ چیزیں ملک کی ایشوز ہوتے ہیں، اس کے اوپر آپ کو کبھی بھی سیاست کرنی نہیں چاہیے تھی. تو اس کے اوپر یہ بہت اسٹیٹس کی ہماری پالیسی ہے پی ٹی آئی کی، اور لوگوں نے محسوس کی، اور ان کے جو مکروہ چہرے ہیں وہ بے نقاب ہیں. شیخ صاحب، اپوزیشن کی گلا یہ ہے کہ قانون سازی کے حوالے سے مشاورت نہیں کی جاتی. اگر پروسیس سے آ جاتا، اسمبلی میں آتا، ڈیبیٹ ہوتی، یا اسپیکر صاحب نے جو خط لکھا تھا، خط کا جواب اپوزیشن نے دیا، اس پہ ڈیبیٹ ہوتی. یہ عجلت میں حکومت نے جوائنٹ سیشن بلا کے یہ قانون سازی کی ہے. مجھے ایک بات بتائیں، 77 الیکشن کے علاوہ کون سے پاکستان کی تاریخ میں ایسے الیکشن ہوئے جس کے اوپر سب نے کہا ہو کہ یہ ٹھیک ہے؟ پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ جب ہر ہارنے والے بندے نے جس کو کہا کہ دھاندلی ہوئی ہے، ہم لوگوں نے 136 دن کا دھرنا دیا صرف 4 حلقے کھولنے کے لیے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس طرح کی قانون سازی جس کے اندر آپ کو کوئی 2 نمبری کی، اور اس کے اندر جو جیلی بیلٹ یہ جو بھرتے ہیں اس کے جب چانس ہم اپوزیشن برائے اپوزیشن کی، اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ وہ اصلاح کے لیے بات کرتی ہے، وہ تنقید کرتی ہے اصلاح کے لیے. انہوں نے نہ مشین دیکھی، نہ انہوں نے اس کے اوپر کوئی ہمیں ایسی اس کے پوائنٹس نکال کے دیے جس کے اوپر کوئی ہم اس کو ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرتے. ان کو تنقید بیٹھ کے بھی ہم نے نہیں کرنا. سب سے بڑی میں آپ کو اس کی ریزن بتاتا ہوں. آپ یہ دیکھیں، یہ کرپشن کی پیداوار جماعتیں ہیں، خاص طور پہ یہ 2-3 جو جماعتیں پاکستان میں رول کر رہی ہیں پچھلے کئی دہائیوں سے، جو چونکوں کی طرح پاکستان کو چمٹی ہوئی ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ان کو یہ سسٹم جو شفاف انتخابات کا سسٹم ہے، یہ ان کو سوٹ ہی نہیں کرتا. ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار تھے کہ بیٹھنے کا مقصد ہوتا ہے، یاد رکھیے گا ہمیشہ، بیٹھنے کے کچھ مقاصد ہوتے ہیں کہ آپ نے اس کے اندر سے یہ جو چیزیں اس کی اصلاح کرنی ہے. جب آپ نے دیکھنا ہی ہر چیز کو الٹے ہو کر تو آپ کو ہر چیز الٹی نظر آئے گی. مجھے بتائیں کہ یہ جو ابھی نام نے اینکر بھی ہمارے میڈیا کے پیچھے کچھ لوگ ہیں، ان کو بھی کل سے بڑھ کے بھی سولی پہ لٹکے ہوئے ہیں. سوری ٹو سے میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کا کام تھا کہ یہ ای وی ایمس کے اوپر پروگرامز کرتے ہیں، ای وی ایم کی اچھائیوں اور برائیوں کے اوپر پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں. ان کو کہتے ہیں کہ یہ اس میں اچھائی ہے، یہ اس میں برائی ہے. جب آپ نے اپنے من پسند لوگوں کی خواہشوں کی تکمیل کے لیے آپ نے جب ایک چیز کو دیکھنا ہی الٹے ہو کر تو آپ کو چیز الٹی نظر آئے گی. شیخ صاحب، آپ نے اینکرز کی بات کی. آپ کا جو موقف ہے وزیر اعظم لے کے آپ تک جو آپ کا موقف ہے وہ تو ٹی وی پہ آ رہا ہے. نہیں، آپ میری بات نہیں غور صاحب سمجھے. میں یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں، کچھ اینکر، میں نے کچھ کا لفظ بولا ہے، اس میں کچھ دیکھیں اینکر آپ میرے سے سوال کرتے ہیں نا، ہر قسم کا آپ کا حق بنتا ہے. تنقید کریں گے جائز، ہمارا حق بنتا ہے، لیکن آپ پارٹی نہیں بن سکتے. جو صحافی ہے وہ پارٹی نہیں بنتا. وہ ہمارا بھی اگر فرض کریں ہم کہیں غلطی کریں گے تو صحافی جو ہمارے بھائی ہیں، آپ لوگ ہمارا آئینہ ہے، آپ ہمیں بتائیں گے کہ یہاں پر ہم غلطی کر رہے ہیں. لیکن آپ پارٹی بن کے بات کبھی نہیں کریں گے. میں نے کچھ لوگوں کو، جن لوگوں کو میں نے کچھ لوگ کہا ہے، وہ سب کو پتا ہے کہ وہ کون سے واٹس ایپ گروپ کے ساتھ چلنے والی صحافت کر رہے ہیں. وہ ان کو کل رات کی نیند نہیں آئی اس بات کے اوپر کہ جی یہ کس طرح قانون منظور ہو گیا. دیکھیں اس قانون کے اندر نا گور صاحب آپ کے اور میرے بچوں کا بھی فائدہ ہے کہ آپ نے جس کے نام کا ووٹ دینا تو اسی کے نام کا نکلے گا. اس میں مینول سسٹم بھی ہے، اس کے اندر الیکٹرانک جو کمپیوٹرائز سسٹم ہے وہ بھی ہے. ہاں، اس میں صرف مردے ووٹ نہیں ڈال سکیں گے جو مر چکے ہیں، دنیا سے جا چکے ہیں. اس کے اندر جو جعلی کی شناختی کارڈ کے اوپر ووٹ نہیں ڈال سکیں گے. اس میں اوورسیز پاکستانی اپنے جنہوں نے ان کو ووٹ ڈالنا ہے وہ ووٹ ڈالیں گے. میں نے 2013 کے اندر ایسے ایسے لوگوں کو بھی میں جانتا ہوں. میں نے کل ایک پروگرام بھی دیکھا کہ جو لوگ 2013 کے اندر ووٹ ڈالنے کے لیے آئے اور اپنے ووٹ ڈالنے کے لیے پولنگ بوتھ پہ گئے تو ان کا ووٹ ڈال چکے ہوئے تھے. ہمیں ایسا سسٹم، ہماری اپوزیشن کو ایسا سسٹم سوٹ کرتا ہے جس کے اندر دھاندلی ہو، کیونکہ ان کو پتا ہے فری اینڈ فیئر تو یہ جیت نہیں سکتے. شیخ صاحب، آپ لائن پہ رہیے گا. اسٹوڈیو میں موجود ہیں سینئر صحافی شاکر سولنگی صاحب، ان کی طرف ہم چلتے ہیں. آپ لائن پہ رہیے گا. شاکر صاحب، شیخ صاحب کی سہولت کے لیے ہم اردو میں بات کریں. یہ بتائیں کہ اب پی ٹی آئی کا موقف یہ ہے کہ کیونکہ اچھا کام ہے، اسی وجہ سے اس اچھے کام کو سراہنا چاہیے. اگر اجلت بھی ہوئی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مجھے یہ بتائیں، شیخ صاحب بتائیں کہ حکومت نے 3 سالوں میں اپوزیشن کے ساتھ کب کس معاملے پر مشاورت کی ہے اور وہ کامیاب ہوئی ہے؟ اسپیکر کو حکومت استعمال کر رہی ہوتی ہے، اسپیکر کے ذریعے اپوزیشن سے رابطہ کیا جاتا ہے، کمٹمنٹ کی جاتی ہے. یہ جو تحریک عدم اعتماد آئی تھی قاسم سوری کے خلاف، ڈپٹی اسپیکر کے خلاف خواجہ آصف نے پیش کی تھی، تو وہ حکومت نے، اسپیکر نے اس کمٹمنٹ پہ واپس کرائی تھی کہ جو 21 بلڈوز کر کے، کورم بھی نہیں تھا، اپوزیشن چیخ رہی تھی اسپیکر صاحب کورم نہیں ہے،
آپ کیسے غیر قانونی غیر آئینی اجلاس چلا رہے ہیں؟ کورم نہیں ہے تو اجلاس نہیں ہو سکتا. لیکن قاسم سوری صاحب نے کہا جی مجھے وزیر اعظم صاحب کا حکم ہے, میں نے تو آج بل منظور کرا دینے ہیں. وہ کمٹمنٹ کی کہ ہم بل واپس لے رہے ہیں, آپ اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد ڈپٹی اسپیکر کے خلاف واپس لیں. اپوزیشن نے واپس لی. اس کے بعد کیا ہوا, دوسرے دن ہی بابر اعوان صاحب نے پریس کانفرنس کر ڈالی کہ بھائی ہم واپس نہیں لیں گے, اور ابھی وہ جوائنٹ سیشن سے وہ بھی منظور کروا لی ہے. تو مشاورت دیکھیں, اپوزیشن اسٹیک ہولڈر ہوتی ہے, الیکشن کمیشن اس انتخابی اصلاحات میں اسٹیک ہولڈر ہے. تو الیکشن کمیشن اور اپوزیشن کے جو ریزرویشن ہے, 37 سوالات الیکشن کمیشن نے کیے ہیں نا, تو ان کو مطمئن کریں. الیکشن کمیشن نے الیکشن کرانا ہے, کنڈکٹ الیکشن کمیشن نے کرانا ہے. وہ اگر ریزرویشن شو کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے اب متنازع قانون سازی ہے. اپوزیشن نہیں مان رہی. ملک کس طرح 71 میں ٹوٹا تھا, اسی طرح ہی ٹوٹا تھا نا. آپ اپوزیشن جو اسٹیک ہولڈر ہے اس کو آپ دیوار سے لگائیں گے تو یہ ملک کے لیے آپ خیر خواہی نہیں کر رہے. تو شیخ صاحب مجھے بتائیں 3 سالوں میں کب مذاکرات کیے ہیں اپوزیشن کے ساتھ؟ شیخ صاحب سے پوچھتے ہیں. شیخ صاحب, شاکر صاحب کا کہنا ہے کہ اسٹیک ہولڈر سے مشاورت لازمی ہے, بے شک اچھا کام ہو لیکن پروسیس اور قانون کے موجب ہونا چاہیے. دیکھیں جی, میں نے تو اس بات کا جواب اپنی پہلی بات میں دے دیا تھا کہ مشاورت بالکل ضروری تھی, لیکن کوئی جب بندہ مشاورت کرنے کے لائق ہو یا وہ مشاورت کے اندر کوئی اچھی چیز بتائے, وہ ہمیں بتائے, ہم پہ تنقید کرے, پازیٹیو اس کو تنقید برائے تنقید نہ ہو, تنقید برائے اصلاح ہو. اگر وہ تنقید برائے اصلاح کرے, ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرے کہ جی اس کے اندر آپ یہ چیزوں کی اصلاح کریں تو یہ زیادہ اچھا ہو سکتا ہے. جب آپ شروع سے انکار کرتے ہیں کیونکہ آپ کو یہ سسٹم سوٹ نہیں کرتا, آپ کو شروع سے پاکستان کی تحریک میں آپ کو ہمیشہ سے جب آپ نے رول کیا اس ملک میں, رول تو آپ نے اس ملک کے اندر کیا لیکن جائیدادیں آپ نے باہر بنائی ہیں. اس کے بعد آپ ضمانتوں کے اوپر کچھ بھاگے ہوئے ہیں, کچھ میڈیکل گراؤنڈس کے اوپر باہر بھاگے ہوئے ہیں. شیخ صاحب ہم نے تو بلکہ نواز شریف اور اس کے بچوں کے لیے بھی بڑا آسان کام کیا ہے. ہم نے اوورسیز پاکستانیوں کو جو ووٹ کا دیا, نواز شریف اور اس کے بچے بھی اس ٹائم اوورسیز ہیں. ٹھیک ہے شیخ صاحب, شاکر صاحب کی طرف جاتے ہیں. شاکر صاحب, شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر مشاورت جس سے کریں وہ مشاورت کرنا نہیں چاہ رہے تو ہم کس سے مشاورت دیکھیں, مشاورت حکومت نے کوئی اپوزیشن کے ساتھ سیریس نہیں کی. اسپیکر نے خط لکھا ہے اپوزیشن لیڈر کو, اپوزیشن لیڈر نے خط کا جواب دیا ہے. 4 دن انتظار کیا, 1 دن بھی انتظار نہیں کیا اور جوائنٹ سیشن بلا لیا. آپ 33 بل, شیخ صاحب بات سنیں, 33 بل منظور کرا رہے ہیں. 33 بلوں پہ 33 دن تو مشاورت ہونی چاہیے تھی نا. آپ نے تو 2 دن بھی انتظار نہیں کیا اور جوائنٹ سیشن بلا لیا, کیونکہ آپ کو جمع کر کے دے دیے گئے اتحادی, جو اتحادی ناراض تھے, ایم کیو ایم اور کاف لیگ. وہ اسٹیبلشمنٹ نے وہ جیسے تیسے کر کے, وہ عامر لیاقت نے خود کہا ہے نا, ہم آئے نہیں ہیں لائے گئے ہیں. وہ میڈیا میں کہا ہے عامر لیاقت نے. تو اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے قانون سازی, اب گیم اپوزیشن اور حکومت کی اب شروع ہونی ہے, کیونکہ اب اتحادی جو ہے آج کے بعد آزاد ہو گئے. اتحادی جو ایک تجزیہ سامنے آ رہا ہے, خبریں آ رہی ہیں, اتحادیوں پر اب پریشر نہیں ہوگا, اتحادی اپنا فیصلہ خود کریں گے. اب دیکھیں گے آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کس طرح اپنے اتحادیوں کو ساتھ لے کر چلتی ہے. شیخ صاحب یہ بتائیں کہ ایک تاثر تو یہ ہے کہ میں تھوڑی سی ایک بات کا میں جواب دینا ضروری سمجھتا ہوں. انہوں نے کہا اپوزیشن سے مشورے کے لیے اسپیکر صاحب نے کہا, آپ کو پتا ہے 3 سال سے عمران خان کہہ رہے ہیں انتخابی اصلاحاتی کمیٹی کے لیے, ان کو پوچھے نا ان کے نام نے اپوزیشن کتنی میٹنگز میں شریک ہوئی ہے. صرف باتیں ہی کرتے ہیں سر, رابطہ نہیں کرتے, عملاً نہیں کرتے. انتخابی اصلاحات ان کو سوٹ نہیں کرتی. اپوزیشن لیڈر کے ساتھ ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے. وہ وزراء کے کرسیوں کے اندر سے وزیر اعظم جا رہے ہوتے ہیں. دوسری بات انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی ہے, اسٹیبلشمنٹ میں لے گئے. آپ رات کو پروگرام دیکھے جو وسیم بدامی صاحب کو عامر لیاقت نے کہا ہے کہ 4 لوگوں کے اوپر کمیٹی تھی پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز کی, جس میں علی زیدی صاحب, علی محمد خان صاحب اور باقی 2 ایم این اے عامر لیاقت کو لے کر آئے تھے ووٹ ڈالنے کے لیے. اس نے کہا کہ میں پی ٹی آئی کا حصہ تھا اور پی ٹی آئی کا حصہ رہوں گا. اختلافات کہاں نہیں ہوتے, آپ کے اور میرے گھر کے اندر اختلافات ہو جاتے ہیں. یہ تو اتنی بڑی پارٹی ہے جس کے اندر اختلافات ہوتے ہیں. یہ اسٹیبلشمنٹ کی بات ہے فل, اگر ان کے اندر اتنی چیز ہے تو یہ فل فورس کا نام لے کر بات کرے. پھر میں آپ کو جواب دیتا ہوں کہ کس طرح کون کس کے کہنے کے اوپر لایا گیا اور کون کس کو سپورٹ کرتا رہا ہے. شیخ صاحب یہ بتائیں, شیشے کے گھر میں بیٹھ کے پتھر مارنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے شیخ صاحب یہ بتائیں کہ یہ تاثر تھا کہ اپوزیشن بل منظور کرنے نہیں دے گی, اتحادی بھی ان کے ساتھ نہیں ہے, لیکن اتحادیوں نے آپ کا ساتھ دیا. اب ہم کیا سمجھیں کہ یہ حکومت آگے چلے گی, عدم اعتماد والا معاملہ بھی نہیں آئے گا, یا آپ کو خطرہ نظر آ رہا ہے؟ گور صاحب 3.25 سال گزر گئے. یہ نا اصل میں نا ان کو یہ جس طرح ایک بیماریاں نہیں نکلتی ہوتی مختلف موسموں میں,
ये दिसंबर नवंबर के अंदर ना ये पीडीएम नामी बीमारी निकलती होती है, ये वैसे शोर वगैरह डालते हैं। बेसिकली ये अपने आप को रिलैक्स करने के लिए ये अपना प्रेशर डेवलप करके अपने केसेस की जगह में, आपने देखा शहबाज शरीफ का जो फ्रंट मैन था टीटी वाला 2 साल बाद इस्लामाबाद से गिरफ्तार हुआ है, और उसकी प्रोटेक्शन के अंदर कौन बंदा बैठा हुआ था? शहबाज शरीफ का तर्जुमान, आपका एमपी मलक अहमद खान साहब। मतलब मैं उनको नून लीग के चंद उन लोगों में से है जिसको मैं ये कहता हूँ ये सॉफ्ट स्पोकन है, अच्छी गुफ्तगू करते हैं, लेकिन आप ये देखें कि वो उसको प्रोटेक्शन के अंदर उसके साथ बैठे हुए थे। ये इन चीजों पे जब ये टीटीज के ऊपर जब नाम ये प्रेशर डेवलप करने के लिए बाहर निकले हैं, वो मौलाना फजलुर रहमान साहब जो पीटीएम के सदर हैं वो वैसे ही बाहर में खिलाड़ी हैं, उनको तो इस टाइम हिस्सा ही कोई नहीं है पाकिस्तान की सियासत में। ठीक है शेख अनीस साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। शाकिर सोलंकी साहब, बहुत शुक्रिया, तव्हां असांखे वक़्तु ॾिनो। नाज़रीन, ही शो तव्हां ॾिठो। ईंदड़ राजधानी टाइम में कंहिं नए मौज़ूअ सां गॾु हाज़िर थींदासूं। पंहिंजे मेज़बान गौहर गांगरो खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह।